रहमान अज़हर साहब, आप क्या समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को इस सिलसिले में ये जो आम इंतखाबात का केस सुना जा रहा है, इसमें ये क्लियर कर देना चाहिए, वाज़ेह कर देना चाहिए कि किस इदारे की क्या जिम्मेदारी बनती थी और इंतजामात किस तरह होने चाहिए? देखिए, मैं तो इस बात का कायल हूँ कि जो आईनी मामला होते हैं खास तौर पर, और ये जब मुल्क की अदालतों के सामने इस तरह से जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट को इन आईनी मामला के हवाले से तो मैकेनिज्म जो है वो तय करना होगा, क्योंकि यहाँ पर आईनी तशरीहात और ख़ास तौर पर वो जब तशरीहात सियासी मामला के हवाले से हों तो वो बड़े मसाइल पैदा करते रहती हैं। हमने देखा कि 63A के हवाले से जब उसकी आईनी तशरीह का मामला था, उस आईनी तशरीह के मामले के ऊपर उसके बाद से जो कॉम्प्लिकेशन शुरू हुई, हम तकरीबन 1.5-2 साल हो गए, उन कॉम्प्लिकेशन से ही, उन पेचीदगियों से ही हम नहीं निकल सके। तो सुप्रीम कोर्ट जब भी आईनी मामला के हवाले से कोई फैसला करती है तो वो फैसला बड़ा वाज़ेह होना चाहिए। अव्वल तो देखिए, कानून बनाना, आइन बनाना जो है ये मुल्क की पार्लियामान का काम है। पार्लियामान ये काम करती है और आइनी तौर पर भी ये बात बड़ी वाज़ेह है। लेकिन अगर कोई ऐसा कानून बनता है जो बुनियादी हकूक के खिलाफ है, सुप्रीम कोर्ट उसको नल एंड वॉइड कर सकती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट खुद कानून नहीं बनाती। इसी तरह से अगर कोई मामला ऐसा हो कि जहां पर जो है वो कोई एतराज हो तो फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जा सकता है, लेकिन हर मामला, हर कानून, हर छोटा हो या बड़ा हो, पार्लियामान का फैसला जो है वो अदालतों के अंदर जो है वो नहीं जा सकता। इस पर हमारी सियासी जमातों को भी जो है वो देखना होगा। लेकिन अब ये जो मामला है, ये ज़ाहिरी तौर पर मुल्क को एक आईनी बड़े सियासी बहरान का सामना रहा है। सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से एक तो चाहिए कि अब जो भी फैसला आता है वो अभी सामने आएगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को इस हवाले से कोई वाज़ेह करना होगा ताकि ये चीज़ पाकिस्तान में फिर से ना हो। ऐसे आईनी बहरान एक दफ़ा हो जाते हैं मुल्कों के अंदर कि कोई ये अमेरिका के अंदर भी जो है वो आईनी मामला अदालतों के अंदर जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाते हैं, लेकिन वो बार बार नहीं जाते। हर 4-5 साल बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर वही मामला जो है वो नहीं जाते, जो हमारे मुल्क के अंदर बहुत सारे इशूज के साथ होता है। मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट को चाहिए, मैं उम्मीद करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ये पूरा जो प्रोसेस है उसको भी वाज़ेह करे, जो सदर के साथ मुशावरत की ज़रूरत है या नहीं है, इलेक्शन कमीशन का इसके अंदर क्या किरदार है, और फिर सबसे आम बात ये कि जो 90 दिन वाला मामला है, देखना होगा कि आईनी और कानूनी तौर पर जो है वो क्या कहीं प्रेसिडेंट तो नहीं सेट हो रहा कि एक मरतबा अगर इसकी खिलाफ वर्जी हुई है या 90 रोज की लिमिट से मामला जो है वो ऊपर गए हैं तो क्या हर दफ़ा जो है वो ऊपर जा सकते हैं या नहीं जा सकते। तो मैं तो उम्मीद करता हूँ और तवक्को करता हूँ इसके हवाले से कोई बड़ी वाज़ेह बात की जाएगी ताकि ये जो कानूनी पेचीदगी है और आईनी पेचीदगी है ये दूर। रहमान अज़हर साहब, आप इस सिलसिले में क्या कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जैसा कि आप पहले भी जिक्र कर रहे थे, आपको ये नीयत नज़र आती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कि तमाम इदारों को इंतखाबात का मामला हो या कोई और मामला हो साथ लेकर चलना चाह रहे हैं? देखिए, सुप्रीम कोर्ट के अंदर इससे पहले जो है पोलराइजेशन थी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ी वाज़ेह तक़सीम देखी जा रही थी और उस तक़सीम का इज़हार हमने मुख्तलिफ फैसलों के हवाले से भी देखा, बेंचों की तश्कील के हवाले से भी देखा, और उस तक़सीम का इज़हार कुछ तो हमने जो है वो फैसले भी ऐसे आए जो है वो ऑन कोर्ट और ऑफ कोर्ट भी जो कुछ मामला थे उनके अंदर भी वो देखा। लेकिन जैसे काजी फाइज ईसा के आने से अभी सुप्रीम कोर्ट ने जो जिस तरह से मामला आगे बढ़े हैं, तो ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट का ये जो एक बड़ा मामला था कि सुप्रीम कोर्ट के अपने अंदर जो तक़सीम पाई जाती थी या तक़सीम का जो लेवल था वो भी मौजूद नहीं है। दूसरी बात यह है कि इदारे अपना अपना काम करते हैं या नहीं, क्या इलेक्शन कमीशन की जो जिम्मेदारियां हैं वो इलेक्शन कमीशन निभाता है, क्या पार्लियामान की जिम्मेदारी है, क्या पार्लियामान पूरी करती है। लेकिन यहाँ पर तो झगड़ा उससे पहले है, यहाँ पर झगड़ा इस बात पर भी है कि किसका क्या काम है। ये इलेक्शन के केस के अंदर देख लें, पार्लियामान ने कानून बना दिया, पार्लियामान ने कहा कि ये इख्तियार जो है वो इलेक्शन कमीशन को मिलना चाहिए, लेकिन उसके ऊपर भी जो है वो कंफ्यूजन रही कि ये इख्तियार किसके पास है, क्या सदर के पास इख्तियार है या नहीं है, क्या इलेक्शन कमीशन के पास चला गया है, क्या इलेक्शन कमीशन के अलावा कोई शख्स अदालत में दरख्वास्त दे और अदालत भी जो है वो इस पर कोई ऑर्डर दे सकती है। तो ये जो खींचातानी मुख्तलिफ इदारों के अंदर कि ये किसका काम है, वो काम तो नहीं होता उसके अंदर तो ज्यादा बहस इसी बात पर होती रहती है कि ये किसका काम है और वही चीजें जो है तय नहीं होती।
تو میرا خیال ہے اس پر عدالتی فیصلے کے ہم منتظر ہوں گے کہ عدالت اس حوالے سے یہ آئینی معاملہ ہے۔ اخبار ہے، ایسا لگتا ہے کہ آج ہی اس سلسلے میں چاہے وہ مختصر ہو فیصلہ آ سکتا ہے۔ رحمان اظہر صاحب، کیا سمجھتے ہیں کہ آج کے جو حالات ہیں پاکستان کے، خواہ وہ سیاسی ہوں چاہے وہ معاشی ہوں، تمام اداروں کو ایک پیج کے اوپر ہونا بہت ضروری ہے، اور اس سلسلے میں سپریم کورٹ آف پاکستان ایک میڈیٹر کا کردار ادا کر رہا ہے؟ دیکھیے، سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ایسا فورم رہا ہے، اور ہم نے پچھلے یہ کچھ آئینی اور سیاسی معاملات جو ہے وہ دیکھے کہ جہاں پر سیاسی جماعتیں اپنے جو موقف تھی اس پر مہر ثبت کروانے کے لیے سپریم کورٹ جاتی تھی۔ سپریم کورٹ سے اگر ان کو ایک ویلیڈیٹی مل جاتی تھی اپنے موقف کے حوالے سے، تو وہ موقف جو ہے وہ ان کو لگتا تھا کہ یہی طریقہ ہے عوام کے سامنے اپنا موقف ثابت کرنے کا، اور سیاسی جماعتیں اسی لیے ہر معاملہ جو ہے وہ چاہے وہ کسی بھی قانون سے متعلق ہو، کوئی انتظامی معاملہ ہو، کوئی تعیناتی ہو، ہم نے دیکھا کہ وہ سپریم کورٹ کے اندر معاملات جاتے رہے اور ان کو ٹیک اپ کیا جاتا تھا، وہ پھر میڈیا کے اندر بھی آ جاتے ہیں، اور پھر یہی رواج بن گیا کہ اگر معاملات کو آگے لے کر جانا ہے تو وہ اسی طرح سے لے کر جانا ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں پولرائزیشن بھی دن بدن بڑھتی گئی، اور وہ اس قدر بڑھ گئی کہ اس کے بعد سیاسی جماعتوں کو بھی یہ لگنے لگا کہ اب ایک دوسرے کے ساتھ کوئی بات ہو نہیں سکتی، تو جو بھی معاملہ ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر ہی دیکھیں گے۔ کوئی قانون بننے کے بعد بھی یہی کہا جاتا تھا، اور کوئی بھی تعیناتی کی ہو اس کے بعد بھی یہی کہا جاتا تھا۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ سلسلہ جو ہے وہ میں اسی سلسلے کی پہلے بات کر رہا تھا کہ کسی بھی ملک کے لیے چلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور سپریم کورٹ کے اپنے لیے بھی چلنا بڑا مشکل ہو جائے گا جہاں پر سپریم کورٹ اور ملک کی عدالتیں اسی طرح کے معاملات کے اندر جو ہے وہ الجھی رہے ہیں۔ لیکن یہ اب جب انتخابات ہوں گے، ملک اگر انتخابات کی طرف جاتا ہے تو اس سے چیزیں جو ہیں وہ تھم جائیں گی۔ میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ فیصلہ ایسا ہونا چاہیے کہ اس سے یہ کنفیوژن جو اس وقت عدم اعتماد ہے، اور یہ جو عدم استحکام کی اس وقت ایک فضا ہے، اس کا ختم ہونا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے، اور اس معاملے میں سپریم کورٹ کا ایک بڑا ڈیفینیٹو فیصلہ جو ہے جو آئے گا اس کا بڑا کردار ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے عامر صاحب بالکل ٹھیک بات کہہ رہے تھے، فیصلے ایسے آئے ہیں کہ جن فیصلوں نے آئینی اور قانونی بحرانوں کو حل کرنے کی بجائے ان بحرانوں کو اور زیادہ گہرا کر دیا۔ اس کے بعد اور معاملات جو ہے وہ جہاں پر ایک معاملہ عدالت کے اندر حل ہونے کے لیے گیا تھا، اس کے بعد 10 معاملے اور عدالت کے اندر جو ہے وہ چلے گئے۔ تو یہ چیزیں بڑی ضروری ہوتی ہیں۔ اور دیکھیے، ایک اور بڑی اہم بات ہے اس کے اندر، انتخابات جیسے جو بڑے فیصلے ہوتے ہیں یہ ملک میں تبھی ممکن ہوتے ہیں جب سارے ادارے آن بورڈ ہوں کسی بھی فیصلے سے۔ ایک سیاسی جماعت جو ہے وہ اگر کوئی فیصلہ کر لے، یا پھر اگر ایک ادارہ اگر کوئی اس طرح کا فیصلہ کر لے، صدر کا دفتر اگر کوئی ایک فیصلہ کر لے کہ یہ معاملات جو ہے وہ اس طرح سے جانے ہیں، یا ججز کا ایک بینچ اگر ایک فیصلہ کر لے، تو یہ پھر معاملات مکمل نہیں ہوتے، اور وہ پھر آدھا تیتر آدھا بٹیر والا معاملہ ہو جاتا ہے، جو ہم نے اس سے پہلے انتخابات کے حوالے سے دیکھا کہ عدالت کا فیصلہ بھی آیا۔ ابھی عامر صاحب بات کر رہے تھے، لیکن عدالت کا تو بڑا واضح فیصلہ تھا۔ عدالت نے کہا تھا کہ آپ اس کے اوپر جو ہے وہ رپورٹ دیں، پیسے کیوں نہیں ہے، سیکیورٹی کیوں نہیں ہے۔ عدالت نے تو یہ تمام کے تمام سوالات پوچھے تھے، لیکن اس کے بعد اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے فیصلہ تو دے دیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ صبح جو ہے وہ آپ انتخابات کرا دیں، لیکن اس فیصلے پر عمل درآمد ہو ہی نہیں سکتا تھا، تو وہ عمل درآمد بھی جو ہے وہ نہیں ہوا۔ تو یہ تمام کے تمام جو اس طرح کے فیصلے ہوتے ہیں، اور خاص طور پر جو سیاسی معاملات کے حوالے سے فیصلے ہوتے ہیں، یہ تبھی ہو سکتے ہیں جب ملک کے تمام ادارے، جن میں الیکشن کمیشن شامل ہے، جن میں صدر کا دفتر شامل ہے، جس کے اندر جن اداروں نے سیکیورٹی دینی ہے وہ شامل ہیں، جن اداروں نے پیسے دینے ہیں، جس وزارت نے وہ فیصلے دینے ہیں وہ شامل ہیں، تو یہ تمام کے تمام چیزیں جب یہ تمام ادارے آن بورڈ ہوں تبھی یہ بڑے فیصلے لیے جا سکتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اب وہ بڑا فیصلہ شاید ہونے جا رہا ہے۔